अस्सलाम वालेकुम। एम्ब्रेसिंग सपोर्ट की एक और वीडियो के साथ आइए मिलते हैं आज और बात करते हैं अपनी जिस्म के एक इंतहाई अहम जॉइंट की, जो है शोल्डर जॉइंट यानी कि कंधा। कंधे का जॉइंट हमारे लिए क्यों अहम है? क्योंकि ये हमारे बाजू को सहारा देता है और हमारे बाजू को जिस्म के साथ जोड़ता है। जैसे जैसे इंसान का इर्तिका होता गया और 4 लेगेड एनिमल से होमो इरेक्टस बना, तो उसके दोनों बाजू जिस्म के कद्दे आगे की तरफ लेकिन साइड पे लग गए, जिसकी वजह से जिस्म के आगे काम करने के लिए उसके दोनों हाथों को मूवमेंट्स प्रोवाइड कर दी गई। ये मूवमेंट्स हाथों में भी होती हैं, कलाई में, कोहनी में, हर जगह, लेकिन सबसे ज़्यादा मूवमेंट हमारे शोल्डर जॉइंट में। शोल्डर जॉइंट हमारी बॉडी का वन ऑफ द मोस्ट मोबाइल जॉइंट्स है, सबसे ज़्यादा मुतहर्रिक जॉइंट है। ये एक बॉल एंड सॉकेट वैरायटी का जॉइंट है। बॉल एंड सॉकेट का मतलब है कि एक तरफ एक गेंदनुमा हिस्सा है एक हड्डी का और दूसरी तरफ एक कनकेव हिस्सा है दूसरी हड्डी का, जिनके जो एक दूसरे के बीच में यूँ हरकत करते हैं। शोल्डर जॉइंट के केस में ये बॉल एंड सॉकेट कैसे बनता है? ये बाजू की हड्डी, जिसको कि हम ह्यूमरस कहते हैं, और ये शोल्डर ब्लेड जो कि पीछे बॉडी के पीछे लगा हुआ है, इसको स्कैपुला कहते हैं। इन दोनों के बीच में ये सॉकेट है स्कैपुला का और ये हेड है ह्यूमरस का। ये दोनों एक दूसरे के साथ एक जॉइंट बनाते हैं और ये जॉइंट बॉल एंड सॉकेट होने की वजह से हर डायरेक्शन में 360 डिग्री में कहीं भी मूव कर सकता है। यानी कि हम इस सॉकेट के ऊपर काम करते हुए बॉल ऑफ द हेड ऑफ ह्यूमरस को इस तरह मूव करें तो बाजू आगे आ जाएगा, पीछे चला जाएगा, बाजू जिस्म के साथ लग जाएगा, घूम के ऊपर चला जाएगा और यहीं इसी पोजीशन में गोल घूम जाएगा, कभी अंदर की तरफ और कभी बाहर की तरफ। यानी कि आपने बाजू को आगे मूव किया, पीछे मूव किया, जिस्म के साथ लगाया, सर के ऊपर ले गए और बाजू को ऐसे भी घुमा लिया, ऐसे भी घुमा लिया। इन सब हरकतों को मिलाकर आपने 360 डिग्री एक आर्क भी बना लिया। अब शोल्डर जॉइंट जो इतना मुतहर्रिक जॉइंट है कि जितनी जितनी इसमें हरकत है उसी हिसाब से इसकी स्टेबिलिटी या इसकी सपोर्ट कदरे कमज़ोर है। इसको फिर भी अल्लाह ताला ने, नेचर ने बहुत सारी सपोर्ट्स प्रोवाइड की हैं, जिसमें इसका कैप्सूल है। जो मसल्स स्कैपुला को शोल्डर ह्यूमरस से जोड़ते हैं, वो मसल्स, उनके टेंडन्स क्या होते हैं? वो थिक रस्सी नुमा पार्ट्स होते हैं, टिश्यूज़ होते हैं, जो किसी पट्टे या मसल को हड्डी से जोड़ रहे होते हैं। तो इसके जो हमारे वो मसल्स जो कि स्कैपुला को ह्यूमरस से जोड़ते हैं, उनके टेंडन्स इसके कैप्सूल के साथ जुड़ से जाते हैं, जम हो जाते हैं और इसको एक एक्स्ट्रा सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, जिसको हम रोटेटर्स कफ कहते हैं। इसके अलावा भी लिगामेंट्स हैं और बाहर और बड़े मसल्स जो इसके इर्द गिर्द लगे हुए शोल्डर जॉइंट को प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन फिर भी क्योंकि ये जॉइंट इतना मुतहर्रिक जॉइंट है, इसी हिसाब से इसके अंदर स्ट्रेन का, फटीग का और इंजरी का चांस भी बाकी जॉइंट्स की निस्बत ज़्यादा है। तो शोल्डर जॉइंट में अगर किसी किस्म की इंजरी हो जाए या फटीग हो जाए या मसल्स की वीकनेस हो जाए, तो क्या क्या अलामात हो सकती हैं? जॉइंट में दर्द है, किसी ख़ास हरकत के ऊपर जॉइंट में दर्द है और किसी ख़ास जगह के ऊपर आके मज़ीद जॉइंट को मूव करना मुश्किल हो रहा है। इसके अलावा जॉइंट के अंदर शुरू जब है तो आप समझ सकते हैं हल्का सा एडीमा भी हो सकता है या स्वेलिंग हो सकती है। इसके अलावा शोल्डर जॉइंट में स्टिफनेस हो सकती है, अकड़ाव की कैफियत हो सकती है और कई दफ़ा ये तकलीफ़ इतनी बढ़ जाती है कि सोना या लेटना उस साइड के ऊपर मुहाल हो जाता है। कई दफ़ा फिर इंसान तकलीफ़ के बायस इसको एक ख़ास पोजीशन में रख लेता है, जिससे कि ये अकड़ता चला जाता है और पोस्चर का भी डिफ़ेक्ट पैदा हो सकता है। इसके अलावा इसके अंदर जब ये सारी अलामात बढ़ती चली आती हैं तो फ्रोज़न शोल्डर की स्टेज आती है, जिसमें कि शोल्डर जॉइंट फ्रीज़ हो जाता है, इसके लिए मूव करना मुश्किल होता है। अब क्योंकि शोल्डर जॉइंट इतना मुतहर्रिक जॉइंट है, तो जो बाजू हम अपने रोज़मर्रा काम के लिए डोमिनेंटली इस्तेमाल करते हैं, यानी हम अपने दाएं हाथ से ज़्यादा काम करते हैं बाएं हाथ से, तो जो दाएं हाथ से काम करने वाले हैं उनका दायां ही शोल्डर जॉइंट ज़्यादा मोबाइल है बाएं की निस्बत, और इस वजह से वही जॉइंट ज़्यादा इंजरी का या तकलीफ़ का प्रोन है, उसके अंदर
ٹینڈنسی ہے کہ اس میں بیماری پیدا ہو سکے. تو اگر شولڈر جوائنٹ کو کچھ ہو جائے تو انسان اپنی روزمرہ زندگی میں کافی محتاجی کا شکار ہو سکتا ہے, تکلیف کا شکار ہو سکتا ہے, اور اس حد تک کہ اس کے لیے رات کو کروٹ لینا, اس کروٹ پہ سو جانا, یہ سب چیزیں بھی اس کو تکلیف میں مبتلا کرتی ہیں. جیسا کہ میں آپ کو بتاتی آئی ہوں کہ جب بھی کوئی بیماری ہوتی ہے تو آپ کا علاج آپ کے ڈاکٹر نے کرنا ہے. وہ آپ کو کئی دفعہ ہو سکتا ہے جوائنٹ کے اندر ایک انجیکشن لگائیں, کئی دفعہ دوائیاں دیں, کئی دفعہ کوئی ایکسرسائز بتائیں, اور کئی دفعہ ہو سکتا ہے وہ سرجری تک لے کے جائیں. لیکن یہ جو ہم بریسز ہوتی ہیں جو باہر سے سپورٹ پرووائڈ کرتی ہیں, یہ ان ٹریٹمنٹس کی ریپلیسمنٹ نہیں ہے, متبادل نہیں ہے, لیکن یہ ان تمام ٹریٹمنٹس اور تمام علاج میں سپورٹ پرووائڈ کرتی ہیں, یعنی کہ ٹریٹمنٹ کی رفتار کو تیز کر دیتی ہیں, ریکوری کی رفتار کو تیز کر دیتی ہیں, اور دوبارہ سے عام زندگی کی طرف آنے میں مددگار اور معاون ثابت ہوتی ہیں. اس سلسلے میں شولڈر کے سپورٹ سسٹم کے طور پہ فٹ ایم ڈی نے جو بریس انٹروڈیوس کی ہے اس کا نام ہے گلینو فٹ. گلینو فٹ ایک بڑی کمپریہنسو بریس ہے جو بہترین مٹیریل کی بنی ہوئی ہے, اور اس کے اندر نہ صرف یہ کہ اس کا مٹیریل کمپریشن پرووائڈ کرتا ہے, کمپریشن کا مطلب یعنی دباؤ دیتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس کے مٹیریل کی وجہ سے جو جسم کی گرمی پیدا ہوتی ہے وہ اندر ٹریپ ہوتی ہے, باہر نہیں نکلتی, جس کی وجہ سے آپ کی جو ایک ٹکور کی کیفیت ہے, یعنی گرم پانی کی بوتل آپ لگاتے ہیں, درد ہوتی ہے اس کے اوپر, تو وہ ٹکور کی کیفیت بھی یہ پرووائڈ کرتا ہے. اس بریس کے اندر ایڈجسٹیبل سٹریپس ہیں جن کی وجہ سے مریض اس کو اپنی مرضی کے مطابق ٹائٹ یا لوز دونوں کام کر سکتا ہے. میں آپ کو یہ بریس اس ڈمی کے اوپر پہنا کے دکھاتی ہوں, تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گلینو فٹ جیسے اس ڈمی کے اوپر ہم نے پہنائی ہے, یہ افیکٹڈ کندھے سے لے کر اس کا ایک چیسٹ سٹریپ ہے جو دوسری سائڈ کی بغل سے گزار کر اس کو مریض نے اپنے کمفرٹ کے مطابق ٹائٹ کر کے اس کو باندھ لینا ہے, یعنی جتنا اس کو لوز چاہیے یا ٹائٹ چاہیے مریض اس کے مطابق اس کو باندھ لے گا. پھر اس کے اوپر ایک ایکسٹرا ری انفورسمنٹ پینل ہے جس کو کہ اپنی مرضی اور سہولت کے مطابق ٹائٹ کر کے آپ اس کو جتنا کمپریشن چاہیں اپنے شولڈر جوائنٹ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. اور اس ڈبل ری انفورسمنٹ کی وجہ سے اس کے اندر ہیٹ ریٹینشن بھی رہتی ہے اور اس کے اندر کمپریشن بھی پرووائڈ ہوتا ہے. لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ یہ بریس موومنٹ بھی الاؤ کرتی ہے. تو کیا ہے یہ گلینو فٹ؟ ایک ایسی بریس ہے جو اناٹومیکلی کانٹورڈ ہے. اناٹومیکلی یعنی کہ جو انسانی جسم کی ساخت کے مطابق اس کے ساتھ ڈھلی ہوئی ایک بریس ہے, اور یہ کمپریشن پرووائڈ کر رہی ہے یعنی دباؤ دے رہی ہے, لیکن موومنٹ کو الاؤ کر رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ریجڈ نہیں ہے, یہ ایسی نہیں ہے کہ جس کو پہن کے انسان اپنے بازو کو ہلا نہ سکے. تو کیونکہ حرکت تو ضروری ہے, آپ بازو سے کام کرنا ہے, اپنے ہاتھ سے کام کرنا ہے, لیکن ساتھ ساتھ جس حد تک سپورٹ کی ضرورت ہو اتنی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. تو اگر شولڈر میں انفلیمیشن ہو جائے یعنی سویلنگ ہو جائے, پانی آ رہا, اس کے اندر فلوئڈ پیدا ہو, ضرورت سے زیادہ ہو رہا ہو, انجری ہو جائے, کسی لیگامنٹ کا ٹیئر ہو جائے, لیگامنٹ کا بروز ہو جائے, مسل کا سپرین ہو جائے, شولڈر فٹیگ کر جائے, شولڈر میں روٹیٹرز کف جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ تمام مسل جو اسکیپولا کو ہیومرس سے جوڑتے ہیں وہ شولڈر جوائنٹ کی کیپسول کے ساتھ اس کے ساتھ ضم ہو جاتے ہیں اور اس کے ساتھ فکس ہوتے ہوئے ایک ایکسٹرا سپورٹ پرووائڈ کرتے ہیں. ان مسلز میں سے کسی میں انفلیمیشن ہو جائے اور یہ ساری چیزیں الٹیمیٹلی فروزن شولڈر کی طرف لے کے جائیں, یا کوئی شولڈر پہ کوئی پروسیجر کیا گیا ہے, اس کے بعد آپ کو ڈاکٹر کی ریکومنڈیشن ہے کہ آپ نے ایک بریس پہن کے رکھنی ہے, آپ نے بہت زیادہ موومنٹ نہیں کرنی, آپ نے شولڈر جوائنٹ کو پروٹیکٹڈ رکھنا ہے, یا آپ دوبارہ اپنی ایک انجری سے ریکور کر کے دوبارہ سے نارمل روزمرہ کی زندگی کی طرف آ رہے ہیں, تو اس ریہیبلیٹیشن کے پروسیس میں بھی آپ گلینو فٹ کو استعمال کر سکتے ہیں. تو گلینو فٹ ہماری ایک ایسی بریس ہے جو کہ شولڈر جوائنٹ سپورٹ سسٹم میں فٹ ایم ڈی کی طرف سے ایک بہت بہترین پیشکش ہے. بہت بہت شکریہ.